अब मेरे भाइयों, वुज़ू का तरीका इख्तिसार के साथ वो भी समझ लीजिए। पहली बात तो ये है कि अगर वुज़ू के साथ मिसवाक की जाए तो इंतहाई अफजल अमल। प्यारे पैगंबर ने फरमाया, लौला अन अशुक्का अला उम्मती ला अमरतुहुम बिस्सिवाकी मा कुल्ली सलातिन व फी रिवायतिन मा कुल्ली वुज़ू। अगर मेरी उम्मत पर मुझे मुशक्कत का खतरा न होता तो मैं इन पर फर्ज कर देता कि हर वुज़ू के साथ मिसवाक करो या हर नमाज के साथ मिसवाक करो, लेकिन मुझे उम्मत पर मुशक्कत का खतरा था, इसलिए यज़उ अन्हुम इसरहुम, मैं तो इनसे बोझ हटाने के लिए आया हूं। उम्मत पर मुझे मुशक्कत का खतरा था, इसलिए मैंने मिसवाक को फर्ज नहीं किया, पसंद जरूर किया है। और कितना पसंद है, पैगंबर को ही पसंद नहीं बल्कि अर्श वाले रब को भी पसंद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों ये मिसवाक मतहरतुल लिल फम व मरज़ातुल लिर्रब, ये मुंह की सफाई का जरिया है, अल्लाह की रजा का जरिया है, इससे परवरदिगार राजी होता है। और पैगंबर को ये मिसवाक इतनी पसंद कि आप जब इस दुनिया से जा रहे हैं तो आपका आखिरी अमल और फेल क्या था? पैगंबर के मुंह में मिसवाक थी। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पास मौजूद हैं, फरमाती हैं कि अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर आए, उनके मुंह में मिसवाक थी। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त है, पैगंबर की नजरें मिसवाक पे टिक गई। मैं समझ गई कि पैगंबर मिसवाक चाहते हैं। मैंने अब्दुर्रहमान से मिसवाक को लिया, उसको चबाया और पैगंबर को दे दिया, और पैगंबर मिसवाक करते हुए इस दुनिया से चले गए। तो मिसवाक की कोशिश किया करें, एहतमाम किया करें, ये बड़ा ही अल्लाह ताला को और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महबूब अमल है। इसके बाद वुज़ू के मुताल्लिक ये जरूर समझिए कि वुज़ू के बगैर नमाज नहीं। एक मजबूरी की सूरत है, उस वक्त तयम्मुम इजाजत दी गई है, वो क्या है इंशाअल्लाह ताला अगले खुतबा में मैं बताऊंगा। लेकिन सुनिए कि वुज़ू के बगैर नमाज नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तुक़बलु सलातुन बिगैरि तुहूरिन, कोई नमाज वुज़ू के बगैर अल्लाह के यहां काबिल कबूल नहीं है। तो वुज़ू कौन सा? वो वुज़ू जो पैगंबर ने बतलाया है, उस तरीके के मुताबिक किया जाए। सबसे पहले अगर कोई भी शख्स नींद से जागा है तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि नींद से जागने के बाद इन हाथों को किसी बर्तन में डालने से पहले पहले अच्छी तरह धो लो। क्यों? तुम में से कोई शख्स जानता नहीं है, उसे इल्म नहीं कि नींद में हाथ कहां कहां लगा हो, इसलिए पहले हाथों को अच्छी तरह धोएं। इसके बाद जब वुज़ू की बारी आई तो सबसे पहले पढ़नी है बिस्मिल्लाह। क्या पढ़नी है? बिस्मिल्लाह। क्यों? आपका फरमान है तवद्दउ बिस्मिल्लाह, लोगों बिस्मिल्लाह कहकर वुज़ू करो। और एक रिवायत में यूं है, ला वुज़ू लिमन लम यज़कुर इस्मल्लाहि अलैहि, उसका वुज़ू नहीं जिसने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी। तो हम वुज़ू तो करते हैं लेकिन बाद औक़ात ये भूल जाते हैं, ये रह जाती है। इसलिए मैं आपको साथ साथ जिस तरह सबक पढ़ाया जाता है इसी तरह याद करवाऊंगा इंशाअल्लाह ताला कि वुज़ू करने से पहले हमने क्या पढ़ना है? बिस्मिल्लाह। दूसरा अमल क्या है? दाईं जानिब से आगाज करना है, बाईं से नहीं। बैश्ती ज़ेवर में लिखा है कि अगर कोई उल्टा वुज़ू शुरू कर ले तो वो भी ठीक है, लेकिन कतन नहीं। इब्तिदा किधर से करनी है? दाईं जानिब से, बाईं से नहीं। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत मुतहरा थी, कान युजिबुहु तयम्मुनु फी तनाउलिही व तरज्जुलिही व तुहूरिही व फी शानिही कुल्लिही। प्यारे पैगंबर को कंघी करने में, नबी कायनात को जूता पहनने में, सरवर कायनात को वुज़ू करने में, हर अमल में प्यारे पैगंबर को दाईं जानिब से आगाज करना पसंद था, महबूब था, प्यारा था। लिहाजा वुज़ू शुरू करना है दाईं जानिब से। दूसरे नंबर पर दाईं जानिब से आगाज करते हुए सबसे पहले इन दोनों हाथों को धोया जाएगा। कहां तक? ये पहुंचों तक दोनों हाथों को अच्छी तरह धोया जाए। इसके बाद एक चुल्लू में पानी लेकर उसी चुल्लू को, पानी के चुल्लू को मुंह में भी डाला जाए और नाक में भी डाला जाए। मुंह में भी, नाक में भी। बाज हिस्सा मुंह में चला जाए, बाज हिस्सा नाक में चला जाए। कुल्ली की जाए अच्छी तरह और बाएं हाथ से नाक को झाड़ा जाए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है और बुखारी और मुस्लिम के अंदर ये अमल प्यारे पैगंबर का मौजूद है। हाथों को भी 3 बार धोना है, कुल्ली और नाक भी 3 बार ये अमल करना है। इसके बाद चेहरे की बारी आ गई।
تو بخاری و مسلم کے اندر روایت موجود ہے کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چہرے کو 3 بار دھوتے تھے۔ کتنی بار دھونا ہے؟ 3 بار چہرے کو دھونا ہے۔ چہرے کو دھونے کے بعد ایک عمل جو اکثر ہم چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ کیا ہے کہ ایک چلو پانی کا لے کر داڑھی کا خلال کرنا، داڑھی کا خلال کرنا۔ جن بھائیوں کی ہو، جن کی نہیں ہو انہوں ویسے چھٹی ہے، داڑھے واسطے تے اس تو گولڈن بڑا چانس ہے ہی کوئی نہیں ماشاءاللہ۔ تو جن کی ہے وہ کیا کریں؟ خلال کریں۔ جن کی نہیں ہے انہوں نے اللہ رکھنے دی توفیق عطا فرمائے۔ حضرات گرامی، داڑھی کا خلال کرنا ہے کیونکہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانا یخلل لحیتہ، آپ اپنی داڑھی کا خلال کیا کرتے تھے، اور آپ علیہ السلام نے داڑھی کا خلال کیا، اور داڑھی کا خلال کرنے کے بعد فرمایا ہاکذا امرانی ربی، مجھے میرے پروردگار نے ایسے حکم دیا ہے۔ تو اس سے ثابت ہوا کہ داڑھی کا خلال کرنا وضو کے اندر فرض اور ضروری ہے کیونکہ اللہ کا امر اور حکم ہے۔ اس کے بعد دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھونا ہے، اور یہاں پر اتنا تو ہمیں علم ہے لیکن کئی بھائیوں کی کونیاں خشک رہ جاتی ہیں۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی ادار الماء علی مرفقیہ، کہ آپ پانی کو اپنی کوہنیوں پر گھمایا کرتے تھے۔ کیوں گھمایا کرتے تھے؟ تاکہ یہاں پر چمڑا اکٹھا ہو جاتا ہے، کوئی جگہ خشک نہ رہ جائے۔ اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ دھونے کے بعد یہ انگلیوں کا خلال کیا کرتے تھے۔ یہ ہم چھوڑ دیتے ہیں انگلیوں کا خلال، یہ انگلیاں ایک دوسری میں ڈال کر ان کا خلال کیا جائے تاکہ یہ 2 انگلیوں کے درمیان کا جو وقفہ ہے، جو چمڑا ہے، ان میں بھی کوئی حصہ خشک نہ رہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے وَخَلِّلْ بَيْنَ الْأَصَابِعِ، انگلیوں کا خلال کرو، آپ کا حکم ہے، آپ کا امر ہے، اور آپ کا حکم وجوب کا، فرضیت کا تقاضا کرتا ہے، لہذا یہ عمل کرنا وضو کے دوران ضروری ہے۔ اس کے بعد مسح کرنا ہے، اور مسح چوتھے سر کا نہیں کرنا، چوتھائی سر کا، بلکہ پورے سر کا مسح کرنا ہے۔ اور آپ علیہ السلام کا طریقہ مبارکہ مسح کے دوران کیا تھا کہ آپ اپنے ان دونوں ہاتھوں کو سامنے رکھتے، بالوں کے اگنے کی جگہ سے ان کو پیچھے لے کے جاتے، پیچھے سے پھر آگے کو لے کے آتے۔ اس کے بعد کانوں کا مسح ہے، اور کانوں کا مسح اسی پانی سے کرنا ہے جس پانی سے آپ نے سر کا مسح کیا ہے، نئے پانی لینے کی ضرورت نہیں۔ یہ طریقہ کیا ہے؟ یہ انگلی کان کے اس خول میں ڈالی جائے، اس کے بعد جیسے جیسے یہ کان کے اندر ایک نالی سی بنی ہوئی ہے ویسے اس کو کان کے اندر گھمایا جائے، اور جب یہ انگلی کان کے اس نرم حصے پر پہنچ جائے تو انگوٹھے سے کان کے پچھلے حصے کا مسح کر لیا جائے۔ یہ بھائی بھی دیکھ لیں، یعنی یہ انگلی جو ہے یہ کان کی اس نالی میں ڈال کر اس کے بعد کان کی پیٹھ کا اس انگوٹھے سے مسح کرنا ہے۔ یہ کانوں کے مسح کا طریقہ ہے سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ اس کے بعد کانوں کا مسح بھی ہو گیا۔ پاؤں دھونے ہیں، اور پاؤں تو سبھی دھوتے ہیں لیکن پاؤں دھونے میں 2 چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہے۔ نمبر 1، پاؤں کی انگلیوں کا بھی خلال کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بائیں ہاتھ کی یہ چھوٹی انگلی کے ساتھ پاؤں کی انگلیوں کا خلال کیا کرتے تھے۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ مبارکہ تھا۔ اور اسی طرح میرے بھائیوں، بعض اوقات پاؤں دھونے میں ہم جلدی کرتے ہیں اور اس جلدی میں ایڑیاں خشک رہ جاتی ہیں۔ آپ علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا وَيْلٌ لِّلْأَعْقَابِ مِنَ النَّارِ، او لوگو، وہ لوگ جن کی ایڑیاں خشک رہ جاتی ہیں ان کے لیے جہنم سے ہلاکت کی وعید ہے۔ تو آئے وضو کر کے اور ایڑی خشک رہ جائے اور جہنم کا حقدار بن جائے تو ایسا قطعاً نہیں ہونا چاہیے۔ میرے بھائیوں، وضو درست ہو اور اس میں ایڑیاں مکمل طور پر دھوئی جائیں، یہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ کار تھا۔ اور ایک بات ضرور مد نظر رہے کہ دوران وضو پانی ضائع نہیں کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو جب وضو کرے تو پانی میں اسراف نہ کر، پانی میں فضول خرچی نہ کر، اگرچہ تو چلتے دریا کے کنارے بیٹھا ہو، چلتے دریا کے کنارے بیٹھا ہو۔ مطلب یہ ہے کہ پانی جتنا مرضی زائد ہو، تم نے ضرورت سے زیادہ پانی استعمال نہیں کرنا اور پانی ضائع نہیں کرنا۔ میرے بھائیوں، یہ تو وہ چیزیں تھیں جن کا احتیاط ضروری ہے۔ اور 2-3 باتیں اختصار کے ساتھ جو کہ وضو کے ساتھ غلطی شامل کر دی گئی ہیں۔ یہ جو وضو کرنے کے بعد
आसमानों की तरफ आंख उठा के, उंगली उठा के दुआ पढ़ी जाती है, ये बिल्कुल साबित नहीं उंगली उठाना। इसी तरह गर्दन का मसा सिलसिलतुल अहादीस ज़ईफ़ा के अंदर मौजूद है, ये बिल्कुल मौजू और ज़ईफ़ रिवायत है। गर्दन का मसा प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो दुआएं वुज़ू के बाद साबित हैं, और वो कौन सी हैं? पहली दुआ ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, कि मैं गवाही देता हूँ अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं और मोहम्मद उसके बंदे और रसूल हैं। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा ये दुआ पढ़ता है, और जामे तिर्मिज़ी के अंदर ये अल्फाज भी ज़ायद हैं, फिर आगे ये कहते हैं अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुततहिरीन। वुज़ू के बाद ये दुआ पढ़नी साबित है, और आपने फरमाया कि वुज़ू के बाद जो बंदा ये दुआ पढ़ता है उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, इसकी मर्जी जिस दरवाजे से दाखिल हो। अल्लाह रब्बुल जलाल हमें सुन्नत के मुताबिक वुज़ू करने की तौफीक अता फरमाए और जन्नत का हकदार बनने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।